अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत से होंगे। हाज़िर हैं एक बहुत बेहतरीन वीडियो लेकर। अगर आप सहरी में उठते हैं, सहरी में बेदार होते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा कीमती होने वाली है, क्योंकि हम आज आपको एक ऐसा काम बताने वाले हैं। अगर आपने सहरी में उठकर वो काम कर लिया, तो आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी। और वो सहरी के अंदर एक काम है तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना। बहुत सारे हमारे भाई, बहुत सारी इस्लामी ख़वातीन इस बात की कशमकश में रहती हैं कि सहरी के वक्त में तहज्जुद किस तरह से पढ़ी जाए, कितनी रकात पढ़ी जाए, नीयत किस तरह से की जाए और कब तक हम तहज्जुद की नमाज़ पढ़ सकते हैं। क्या हम सोकर उठकर ही नमाज़ पढ़ सकते हैं या सोने से पहले भी तहज्जुद की नमाज़ अदा की जा सकती है। तो प्यारे दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो में। आपके सारे सवालों का जवाब आज इस मुख्तसर सी वीडियो में हासिल होने वाला है। और इसी तरह की मज़ीद मालूमात के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। प्यारे दोस्तों, सबसे पहली बात ये है कि ये सहरी में बेदार होना ये अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल होता है और अल्लाह की रहमत होती है कि अल्लाह तबारक व तआला हमको सहरी में बेदार होने का, उठने का मौका अता फरमाता है। इसलिए कि सहरी का जो वक्त होता है ये वो वक्त होता है कि जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की ख़ास रहमत नाजिल होती है और अपने बंदों को अल्लाह तबारक व तआला की रहमत अपने दामन में ले लेती है, अपनी आगोश में छुपा लेती है। तो जो बंदे सहरी में उठते हैं, अल्लाह की रहमत उन पर नाजिल हुआ करती है। आप देखते नहीं हैं कि ये रमज़ानुल मुबारक के अलावा अगर कोई बंदा इस वक्त में बेदार होना चाहे, उठना चाहे तो बड़ा शाफ और बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन रमज़ान का वो बरकत वाला महीना है, ये सारे मोमिन भाई और ख़वातीन इस्लाम सहरी के वक्त में बेदार हो जाते हैं और बेदार होकर सहरी का इंतज़ाम करते हैं, सहरी तनावुल करते हैं। और करना भी चाहिए। मैं तो ये कहता हूँ कि जो रोज़ा रखते हैं उनको भी सहरी तनावुल करनी चाहिए और जो रोज़ा नहीं रखते हैं उनको भी जो है सहरी ज़रूर खाना चाहिए। कुछ हैं बेचारे होते हैं, कुछ लोग, कुछ ख़वातीन होती हैं, कुछ मर्द होते हैं कि उनको वो किसी उज़्र की बिना पर रोज़ा नहीं रख पाते हैं, तो वो सोचते हैं कि जब हमें उज़्र है, हमें रोज़ा नहीं रखना है, तो हमें उठकर क्या फ़ायदा। लेकिन एक फ़ायदा मैं आपको बताता चलूँ, रोज़ा रखने वालों को तो उठना ही है, लेकिन जो रोज़ा नहीं रखते हैं उनको भी सहरी में ज़रूर बेदार होना चाहिए। इसलिए कि प्यारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि सहरी खाया करो, इसलिए कि सहरी के हर लुक़मे के बदले अल्लाह तबारक व तआला 70 रातें नफिल इबादत करने का सवाब अता फरमाता है। और एक दूसरी हदीस में है, प्यारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि सहरी खाया करो, अल्लाह तबारक व तआला हर लुक़मे के बदले 60 साल की इबादत का सवाब अता फरमाता है। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि यह हदीस सुनकर अब कोई भी ऐसा नहीं बचेगा जो सहरी में बेदार ना हो और सहरी तनावुल ना करे। तो आइए अब अपनी मौजू की तरफ चलते हैं, जो बात आज हमें आपको बतानी है। सबसे पहली चीज़ जो हमें आपको बताना है कि तहज्जुद की नमाज सहरी के वक्त में किस तरह से हमें पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना चाहिए। तो प्यारे नाजरीन, आपके लिए ये बहुत गोल्डन चांस और बहुत ही बेहतरीन मौका होता है कि रमज़ान के महीने में आप जब सहरी के लिए बेदार हों तो आप सबसे पहले उठकर 2 रकात या 4 रकात नफिल नमाज तहज्जुद की अदा कर लें। इससे आपका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि उसके बाद जब आप सहरी के लिए बैठेंगे, जब आप सहरी करेंगे और फिर उसमें जो दुआएं करेंगे, अल्लाह ताला आपकी दुआओं को कबूल कर लेगा। तो आइए सबसे पहले हम बताते हैं एक सवाल का जवाब, क्या तहज्जुद की नमाज के लिए सोना शर्त है? तो प्यारे दोस्तों, हदीस पाक में हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मरवी है कि तहज्जुद की नमाज
عشاء پڑھ کر جو ہے پڑھا کرتے تھے، یعنی سرکار مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عشاء کی نماز پڑھ کر پہلے آرام کرتے تھے اور پھر اٹھ کر جو ہے آپ تہجد کی نماز ادا کرتے تھے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے اور بہت سارے فقہاء کرام کی تصریح سے معلوم ہوتا ہے کہ تہجد کی نماز کے لیے سونا شرط ہے، یعنی عشاء کی نماز پڑھ کر تھوڑی دیر سو جائے اور جب آنکھ کھلے اٹھ کر جو ہے نفل 2 رکعت یا 4 رکعت تہجد کی ادا کرے، اور اگر بنا سوئے جو کچھ پڑھے گا وہ جو ہے تہجد نہیں مانی جائے گی بلکہ وہ صلاۃ اللیل میں آئے گی۔ دوسرے سوال کا جواب، اب ایک سوال تو حل ہو ہی گیا ہے کہ تہجد کے لیے سونا شرط ہے، یعنی عشاء کی نماز پڑھ کر سو جائے اور پھر جیسے ہی آنکھ کھلے جب بیدار ہو تو اس وقت اٹھ کر 2 رکعت یا 4 رکعت نفل نماز ادا کر لے، اور یہی تہجد ہے۔ پیارے دوستو، اب سوال آتا ہے کہ تہجد کی رکعت کتنی ہے؟ تو کم سے کم فقہا فرماتے ہیں کہ کم سے کم 2 رکعت پڑھے، اور زیادہ سے زیادہ 4 پڑھ سکتا ہے۔ 8 رکعت تک سرکار مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے تہجد کی نماز ثابت ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ کو اب نیت کے بارے میں بھی ہم بتاتے چلیں کہ تہجد کی نماز کی نیت کس طرح سے کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ ایک بات یاد رکھیں، نیت دل کے ارادے کا نام ہے۔ اگر آپ دل میں ارادہ کر کے کھڑے ہو گئے کہ میں تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو رہا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، تو بھی آپ کی نماز صحیح ہو جائے گی، لیکن زبان سے کہہ لینا بہتر ہے۔ زبان سے آپ کچھ اس طرح سے نیت کر سکتے ہیں کہ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز تہجد واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا طرف کعبہ شریف کو، وقت موجود اللہ اکبر۔ پیارے دوستو، اگر 2 رکعت کر کے پڑھ رہے ہیں تو اس طرح سے نیت کر لیں، اور 4 رکعت اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو اس طرح سے نیت کریں۔ نیت کی میں نے 4 رکعت نماز تہجد واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، وقت موجود اللہ اکبر۔ اس طرح سے آپ نیت کر لیں۔ یہ نیت یہ مردوں کے لیے بھی ہے اور خواتین حضرات کے لیے بھی ہے۔ پھر یہ 4 رکعت یا 2 رکعت یا 8 رکعت تہجد پڑھنے کے بعد 5 منٹ کے لیے اس طرح سے بیٹھا رہے کہ اپنے آپ کو بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لگا لے، اور سارا دھیان اپنا رب کی بارگاہ میں لگا دے، اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر پھر دعا کرے۔ تو انشاءاللہ عز و جل جو بھی دعا کرے گا، اگر کوئی اپنی اولاد کے لیے دعا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اولاد عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی اپنے مال کے لیے دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے مال میں، اس کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے گا۔ یہاں تک کہ یہ کہیے کہ آپ جو بھی جائز دعائیں کرو گے انشاءاللہ عز و جل تہجد کی نماز کی برکت سے آپ کی وہ جائز دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور قبول فرما لے گا۔ تو پیارے دوستو، پھر آپ کو کرنا کیا ہے؟ پھر آپ کو سحری کرنا ہے، اور سحری کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، اور روزے کی نیت کرنا ہے۔ روزے کی نیت کرنے کے بعد آپ کو پھر روزہ گزارنا ہے۔ تو پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ تہجد کی نماز کا طریقہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب بات ایک اور آخر میں جاتے جاتے بتاتے چلے کہ تہجد کی نماز کا وقت کب سے کب تک رہتا ہے۔ دیکھیے، تہجد کی نماز کا وقت عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جیسے ہی ہم اپنے بستر پر جاتے ہیں اور تھوڑی دیر کے لیے ہم سو جاتے ہیں، سونے کے بعد یہ کہہ لیجیے ایک نیند نکال کر جیسے ہی ہماری آنکھ کھلتی ہے تو تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اب یہ رہتا کب تک ہے؟ تو میں بالکل آسان لفظوں میں آپ کو بتا دوں کہ سحری کا ٹائم جب تک رہتا ہے جب تک تہجد کی نماز کا وقت رہتا ہے، یعنی آپ سحری میں یا 11 بجے، 12 بجے، 2 بجے، 3 بجے جب آپ کی آنکھ کھل جائے اور ابھی سحری کا وقت ختم نہیں ہوا ہے تو اٹھ کر پہلے آپ یہ کام کر لیں کہ پہلے 2 یا 4 رکعت تہجد کی پڑھ لیں، پھر اس کے بعد آپ سحری کھائیں۔ اور رمضان المبارک میں یہ بہت ہی بہترین جو ہے موقع ہے ہمارے لیے تہجد کی نماز ادا کرنے کا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو تہجد کی
नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। जो परेशान हाल हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को दूर फरमाए। जो बे औलाद हैं अल्लाह ताला उनको औलाद नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।